लेकिन जो कहूँगा सच कहूँगे और डॉक्टरी की डिग्निटी की बात करूँगा। बहुत तकलीफ हो रही है। इतवार वाले दिन जब आपने दूसरा दिन था वाक़े का, हम प्रेस क्लब के सामने बैठे थे और आज मैंने एक ट्विटर पे एक बयान लगाया था कि जब मैं स्टूडेंट था तब भी रोडों पे बैठा था, फिर जब मैं जॉब मुझे मिली तब भी यही मसले थे, हम रोडों पे बैठे, और अब जब प्रोफेसर बन गया हूँ फिर भी प्रेस क्लब की स्टडी पे मैं उस दिन बैठा था। तो इशू आज का नहीं है, इशू जब से मैं डॉक्टर बना हूँ उसी वक्त से पहले भी डॉक्टरों का इशू था, अभी कुछ ज़्यादा हो गया। ये जो अभी आलिया ट्रेजिडी हुई है ये तारीख़ में बयान करने की मेरे ख्याल में आपको सबूत नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा बहुत कम होगा, 1 या 2 केसेस होंगे। तो इस वाक़े के बाद तो डॉक्टर डिग्निटी बिल्कुल दाव पे लग गई। मुझे स्पेशली तकलीफ ये हुई कि हम आपस में बढ़ गए। मेरा एक कैंप यहाँ लग गया, एक कैंप सामने लग गया, मैं जिस फैकल्टी से ताल्लुक़ रखता हूँ वो भी डिवाइड हो गया। हम स्पेशली सारे डॉक्टर जो हैं ना वो हम PMA का रुकन है, बुनियादी जो रजिस्टर्ड बॉडी हमारी PMA है, बाकी सब उसकी ज़ैली ब्रांचेस हैं। तो इस टाइम मैं ऐसी बात नहीं कहूँगा, हम चाहते हैं कि हम बातें मुझे बहुत सख्त आती हैं। तकलीफ़ ये होती है कि हमारे वो लोग जिन लोगों ने परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस किया PMA के नाम पे, वो हमारे PMA के इलेक्टेड मेंबर नहीं हैं। उसका 2019 में मैं जनरल सेक्रेटरी PMA, हमने अपना टेनओवर पूरा किया, उस कैबिनेट को हमने टेक ओवर करने के लिए दिए। PMA के आइन में 2 साल है, उसके 19 से लेके आज 2026 हैं, वो काबिज़ हैं, बैठे हुए हैं, आइन को वायलेट किया हुआ है। तो जो अपने तंजीम के साथ सिंसियर नहीं है उनसे डॉक्टर डिग्निटी, डॉक्टर यूनिटी की बात करना तो को रखना अफसोस की बात है। ये वो लोग थे जो हमें रोडों पे बिठाते थे, हमें नहीं पता था कि वो इतने छोटे से दिमाग वाले होंगे। मुझे तकलीफ हुई कि उसने YDA को जिस अल्फाज से पुकारा है और डॉक्टरों को जिस तरह से बदनाम करने की कोशिश की है, वो PMA के मेंबर नहीं है, वो 3 या 4 लोगों का PMA है। PMA आपके पास इस टाइम इलेक्टेड बॉडी जो है ना वो क्वेटा जोन है, बाकी हमारे सारे जोन्स के इलेक्शन हो गए। अब हमने सूबाई इलेक्शन में जाना था, उन लोगों ने कोर्ट में, हाई कोर्ट में केस किया है, इस वजह से हम रुके हुए हैं। तो जो भी YDA डॉक्टर कम्युनिटी का जो भी स्टांस होगा, हमारे सेंट्रल PMA हमारे साथ है, उनसे हम ऑन बोर्ड हैं यहाँ, बल्कि उसके जो जनरल सेक्रेटरी हमारे मुख्तलिफ ग्रुपों में हैं हमारे साथ, उनको सब कुछ पता है। आज आप जो भी ये फोरम जो भी फैसला करेगा, मैं PMA के बिहाफ में क्वेटा PMA का, सूबाई PMA का और पूरी पाकिस्तान की PMA की ये मैसेज आपको कन्वे करता हूँ, हम डॉक्टर PMA का आपके साथ हैं, आप जो भी स्टैंड लें। बाकी जो स्टेज पे मैं अभी बात कर रहा हूँ, मैं अभी चूँकि सामने वाले कैंप में भी गया था, मैंने वहाँ रिक्वेस्ट की, आप लोग जवान लोग हो, आप यकीन करें, मुझे ये कहा गया है, मुझे अपने सीनियर कहते हैं कि डॉक्टर मुस्तफ़ा तुम 3rd क्लास प्रोफेसर हो। मेरा गुनाह सिर्फ ये है कि मैं YDA को सपोर्ट करता हूँ। मैं YDA को इसलिए सपोर्ट नहीं करता हूँ, कि YDA में खूबसूरत लोग हैं, बलोच है, पठान है। मैं ये YDA को इसलिए पसंद करता हूँ कि YDA का कोई इंटरेस्ट नहीं है। होंगे 1% 2% खामियां हैं, अगर मैं 100% चोरी करता हूँ, अगर 2% कोई और करे वो चोर है और मैं जो है ना वो हजरत उमर हूँ। तो ये YDA का जो स्ट्रेंथ था, जिससे हम फैकल्टी भी डरते थे, जिससे हमारे PMA को भी YDA की ज़रूरत थी, जिसको ब्यूरोक्रेसी भी उसको पता नहीं किस अल्फाज से याद करती है, वो YDA आज तकसीम हो गई है। क्या मैं रिक्वेस्ट करता हूँ YDA के जो अभी इलेक्टेड कैबिनेट है, उनके जो चेयरमैन है, दिल बड़ा कर दे, सामने वाले कैंप से दोस्तों से जाए मिलें। लोग चाहते हैं, और मैं अंदर की बात बताता हूँ कि खुदा ना करे वो दिन ना आए कि यहाँ पे एक फौजी आके बैठे और फिर आप भी बेबस, वो भी बेबस। तो ये दिन आने वाले हैं। अब हम ये जो आज का वाक़या है, जो डॉक्टर साहिबा का जो वाक़या है, ये हमारे जागने का दिन है। अगर आज भी हम नहीं जागे, मुझे बादशाह, मैं उस दिन हैरान हुआ कि मैं जब हॉस्टल आया था इतवार वाले दिन, तो बादशाह वहाँ रो पड़ा है, शायद दोस्तों को नहीं पता होगा।
میں بادشاہ کے ساتھ بیٹھا تھا, لیٹرلی وہ بولتے بولتے کسی نے بولا, وہ وہاں سے آئے تھے کہ بھئی یہ جو تحریک ہے اس کو اپنا چلائیں, اس میں ہمارے ساتھ دامن کا مسئلہ ہے, ہمارے بہت سینسیٹیو ایشو ہے. تو اس پہ ڈاکٹر جمال بادشاہ نے جو سٹینڈ وہاں لیا اور وہ جس مخلصی سے وہ رویا ہے, مجھے اور بھی کرج ملا ہے کہ میرے ایک جونیئر, نہ ان کا رشتہ ہے ان کے ساتھ, نہ ان کو اتنی انٹرسٹ ہے اس چیز سے. وہ کہا ڈاکٹر بادشاہ اور WIDA کہا, یہ کیا تھی, یہ وہ جذبہ تھا جو بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے. جب بھی ایک ایماندار آدمی, جو سنسیئر آدمی, وہ جو دل رکھنے والا آدمی ہے, وہ جب موقع آتا ہے وہ روتا ہے. اس کے پاس بے بسی کے لیے اور کوئی راستہ نہیں کہ وہ لوگوں کو باور کرائے. تو خدا رہا میرا یہ میسیج ہے, ہمارے پروفیسر ہم ڈیوائیڈ ہو گئے. میں یہ بات اس لیے مجھے منع کیا کہ نہ کرے, میں تھوڑا سا بتا دوں کہ وہ جو کانفرنس ہوا تھا اس کانفرنس میں ہمیں بھی غلط گائیڈ کیا گیا. ہم بہت سارے لوگ اس کانفرنس میں کہ ہم ہی نہیں ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, کوئی ہے یا نہ ہو کچھ لوگ آپ کے ساتھ ہیں, اور انشاءاللہ جو کچھ لوگ ہیں وہ سب پہ باری ہے, کسی کی ہمت نہیں ہوگی. آج بھی میں آپ کو بدنام کیا گیا, آپ نے صرف, اگر میں غلط نہ ہوں مجھے ٹھیک کر لیں, آپ نے صرف OPDs کا اعلان کیا کہ بند ہے. جب سے آپ نے OPD کا اعلان کیا ہوا ہے BMC میں ایک کیس نہیں ہوا ہے سوائے ایمرجنسی اور گائنی کے. میں آج بھی OT گیا, میں نے کہا کوئی ڈاکٹر تو میں کیس کر رہا ہوں, میرا لسٹ ہے, کہتے ہیں WIDA کا سٹرائک ہے. میں نے کہا WIDA میں کب سٹرائک کی ہے؟ BMC میں پروفیسر آپ کو گالی دے رہا ہے اور ڈیوٹی پہ نہیں آ رہا ہے. میں یہ بات کہوں گا, میں بات اس لیے کہوں گا کہ میں اپنی فیکلٹی کے خلاف نہیں ہوں. مجھے تکلیف یہ ہوتی کہ وہ WIDA کے اوپر کیوں بات کر رہے ہیں. بھئی آپ کو اس نے WIDA نے آپ کو اجازت دی اپنے کلینک میں اس کو, اپنے آفس میں اس مریض کو دیکھ لیں. آپ صبح آئیں, اپنا رونڈ کر لیں, اپنا ٹیچنگ کر لیں, اپنا OT کر لیں, آپ چلے جائیں BMC. مجھے سیول کا نہیں پتہ ہے, BMC کا پارکنگ آپ کو خالی ملے گا. تو جو لوگ آپ کو بدنام کرتے ہیں وہ خود بدنام ہیں, سب کو پتہ ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی جو بولوں گا شاید اور بھی بدنام ہو جاؤں, تو آپ لوگ سمجھدار ہو. میں آپ سے آخری بات یہ کہوں گا کہ ایز اے PMA, ایز اے کوئٹہ زون PMA, ایز اے پاکستان PMA, ایز اے بلوچستان PMA, ہم سب ڈاکٹروں کا جو بھی ڈیمانڈ ہے ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں. جو ہم میں تھوڑی سی بہت اختلافات ہیں, میں اپنا ایک ریکویسٹ کروں گا, میں ابھی وہاں پہ آپ لوگوں کا یہ WIDA, مجھے خدا قسم جب اس WIDA کو جب یہ ڈاکٹر یاسر, ڈاکٹر سمد اور حمل بگٹی لیڈ کرتے تھے, میں اس WIDA کو دیکھنا چاہتا ہوں. کہاں گئی وہ WIDA, کیا ہو گیا WIDA کو؟ چھوٹی چھوٹی باتیں, کسی کو چھوٹا بڑا نہ سمجھیں, اپنا یونٹی رکھ لیں. اس پنڈال میں جتنے بھی سینئر لوگ بیٹھے ہوئے ابھی جائیں, اپنے دوستوں کو مناؤ. کم سے کم آج یہ ٹیک اوے تو دے دو ہمیں کہ دونوں کیمپ والے ایک ساتھ ہو گئے. جب آپ دونوں ایک ہو گئے, یقین کریں کہ کل رات دیکھو گی سچویشن چینج ہوگی. تو میں اپنی بات ختم کروں گا. میں کرج کرتا ہوں آپ سب کو, اور انشاءاللہ میری ٹرمینیشن ہوتی ہے, میرے 2 سال باقی ہے, میری جاب جائے گی, میری ٹرمینیشن ہوگی, میرا سیلری بند ہوگا. ہو سکتا ہے آج ہی میں نے بولا تھا, میں جب سے ابھی بھی میں BMC سے آ رہا ہوں, میں نے آج بھی کسی کو بولا, مجھے رات کو تھوڑا سو ملا تھا کہ بھئی ابھی آپ کو AI پہ جو ہے نا, شاید میرا ریکارڈ نکالا ہوگا کہ بھئی آپ کا AI پہ ایبسنٹ ہے. تو میں نے کہا تو اچھی بات ہے, اچھا موقع ہے, تو پریشان نہیں ہونا. وہ کہتے ہیں وہ جنگل میں شیرنی کو کسی نے تنگ کیا تو ہاتھی بھی بھاگ رہا تھا, وہ جو شیر تھا وہ بھی بھاگ رہا تھا, باقی جو بڑے بڑے جانور تھے, تو ایک چوہا بھی بھاگ رہا تھا. تو کسی نے اس سے روکا کہ بھئی چوہے کو بولا کہ بھئی کیا مسئلہ ہے, تو چوہے نے کہا آپ کا بھائی کا نام بھی اسی قصے میں. تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہمیں پرواہ نہیں ہے. آپ لوگ ہمت رکھ لیں, یہ سرکار کی نوکری ان کی نہیں ہے, یہ ہمارے ٹیکس کے لوگ ہیں بیٹھے ہوئے, جس طرح سے یہاں پہ حفیظ نے بولا, ہم انشاءاللہ سروس دیں گے, کریں گے, ہم ڈیوٹی کرتے ہیں, کریں گے. ہمیں صرف سیفٹی چاہیے اور ہمیں انصاف چاہیے, ڈاکٹر مانور کو انصاف چاہیے. تھینک یو.